बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, टेस्ट स्मार्ट की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो पुलिस कांस्टेबल के सिलेबस के बारे में अपलोड करना चाहता हूँ, क्योंकि ईटा वालों ने डेट अनाउंस की है 12 मई को पुलिस कांस्टेबल का पेपर होना है। तो इसके लिए सिलेबस और इसके साथ साथ क्वेश्चन कैसे आने हैं, कहाँ से आने हैं, तैयारी आपने कहाँ से करनी है। तो सबसे पहले आप देखें टेस्ट का डेट आपको मैं दिखा दूं। ये देखें, ये हमारे पास लिखा हुआ है टेस्ट डेट। ये अगर अभी तक आपने डाउनलोड अपना रोल नंबर स्लिप डाउनलोड नहीं किया तो ईटा के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर वहां से अपने रोल नंबर को डाउनलोड करें। और ये देखिए, ये इसका सिलेबस दिया गया है। इसमें पेपर ए और बी, पेपर ए 80 एमसीक्यूज होंगे, उसमें 80 एमसीक्यूज होंगे पेपर ए के। याद रखिए, कुछ दोस्तों ऐसे हैं कि वो रिपीटर्स हैं, उसको पता है कि कैसे पेपर ना आना है और कहां से आना है, लेकिन जो फ्रेश है तो उनके लिए ये है कि 80 एमसीक्यूज होंगे और इसका मार्क्स भी 80 होंगे। ठीक है। और इसका पेपर बी, इसमें इंग्लिश और उर्दू। इंग्लिश के ऐसे होंगे कि ट्रांसलेशन ऑफ सेंटेंसेस। इंग्लिश को 5 सेंटेंसेस होंगे इंग्लिश टू उर्दू और 5 होंगे उर्दू टू इंग्लिश। इसके और इस तरह ये इसके 10 नंबर्स हैं, इसके मार्क्स वाले हैं। ठीक है। तो इसके 10 सेंटेंसेस ऐसे सेंटेंसेस होंगे उर्दू के जो कि बेतरतीब होंगे, उसको तरतीब देना होता है, उसको फॉर्मेशन ऑफ सेंटेंसेस कहते हैं। अच्छा, इसके बारे में बाद में बात करते हैं। पहले बात करते हैं 80 एमसीक्यूज के। तो 80 एमसीक्यूज में 20 एमसीक्यूज जो है ये इंग्लिश के होंगे। अब इंग्लिश में देखें, याद रखें, इसमें डायरेक्ट इनडायरेक्ट, एक्टिव पैसिव, सिनोनिम, प्रीपोजिशन, इस तरह के क्वेश्चंस होंगे और ये तमाम के तमाम गवर्नमेंट बुक से होंगे। मुश्किल से के एक आधा क्वेश्चन बाहर से होगा, अदरवाइज मैट्रिक तक जितने भी बुक्स हैं उसी में से होंगे। अब कुछ आपको मैं दिखाता हूं कि पिछले पेपर में किताब से कहां से, किस बुक से कैसे क्वेश्चन आए थे। इस तरह उर्दू के 15 एमसीक्यूज होंगे, 15 एमसीक्यूज उर्दू के होंगे। 20 एमसीक्यूज जो हैं ये इस्लामियात के होंगे और 25 एमसीक्यूज जो हैं ये जनरल नॉलेज के होंगे। जनरल नॉलेज उमूमन मुतालिया पाकिस्तान से होते हैं, मोस्टली मुतालिया पाकिस्तान के होते हैं। देखिए, इंक्लूडिंग पाक स्टडीज लिखा हुआ है, लेकिन इसमें हो सकता है कि करंट अफेयर के क्वेश्चंस भी कुछ हों। जिस तरह मौजूदा वजीर आजम कौन है, वजीर दाखिला कौन है, वजीर खारजा कौन है, आईजी पंजाब कौन है, आईजी केपी का नाम क्या है, आईजी सिंध का है। इसी तरह इन चीजों को याद रखें और स्पेशली केपी, आईजी केपी का नाम याद रखें को कौन है इस टाइम। दूसरी बात याद रखें, दोनों के 100 मार्क्स है, तो पेपर ए और बी दोनों में पास अलग-अलग पास होने आपने। पेपर बी में आपने 8 नंबर लाजिमी लेने हैं, 8 मार्क्स। ओके। और पेपर ए में आपने 32 मार्क्स लेने हैं, 32। टोटल 40 मार्क्स आपने ऑब्टेन करने हैं, लेकिन 40 मार्क्स पर काम नहीं बनेगा। आपने कोशिश करना है कि कम से कम 80 नंबर ले लें अगर आप भर्ती होना चाहते हैं। 80 मार्क्स, ये पासिंग मार्क्स जो हैं ये 40 हैं, लेकिन दोनों याद रखें, पेपर ए में अलग आपने 32 मार्क्स लेने हैं और पेपर बी को अक्सर दोस्त मैंने देखे हैं कि वो पेपर बी में फेल हो जाते हैं।
اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ اس میں جو پیپر کویسچن ہوتے ہیں اردو کے سینٹنسز جو ترتیب دینا ہوتا ہے یہ اکثر دوست یہ غلط کر جاتے ہیں، تو اس پر آپ نے بہت زیادہ توجہ دینی ہے۔ اب ایسا ہے کہ پچھلے جتنے بھی پیپرز ہو چکے ہیں، پیپر اے اور بی 2018، 19، 20، 21، 22، 23، وہ تمام کے تمام پیپرز میں اپلوڈ کر چکا ہوں اپنے چینل پر، اور ان کے لنکس میرے پاس ہیں۔ اگر کسی دوست کو چاہیے تو وہ مجھے واٹس ایپ کر دیں، ٹھیک ہے؟ واٹس ایپ نمبر اپنے پاس نوٹ کریں، 0346 65 67 اور 708۔ اس نمبر کو اپنے پاس سیو کریں اور مجھے میسج کریں کہ پولیس پیپرز کے لنک سینڈ کر دیں۔ یہ یاد رکھیں کہ کال کرنے کی کوشش مت کریں، کیونکہ سبسکرائبر میرے بہت زیادہ ہے، ہر کسی کو میں آنسر نہیں دے جا سکتا، یہ میرے لیے کافی مشکل ہے، تو یہ چیزیں یاد رکھیں۔ اب دیکھیں کچھ پچھلے پیپر سے جو بک سے کچھ کویسچن آتے تھے، یہ دیکھیں یہ کویسچن آیا تھا علامہ ابن خلدون کے بارے میں تھا، ٹھیک ہے؟ اس کا پورا نام یہ کویسچن تھا اس طرح۔ اچھا، نیکسٹ ایک کویسچن دیکھیں، یہ کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق کس قبیلے سے تھا، یہ کویسچن تھا، پیپر بک میں سے ہے۔ اس طرح غزوہ تبوک کے بارے میں کویسچن تھا، ٹھیک ہے؟ یہ 10,000 دینار کی بات تھی، یہ کویسچن یہ یاد رکھنا ہے۔ اور ایک سواری پر تین ان کے اونٹ جو تھے، سوری غزوہ تبوک کی وہ بدر کی بات ہے، ٹھیک ہے؟ یہ 300 اونٹ تھے، 50 گھوڑے، لیکن کویسچن جو آیا تھا وہ یہ 10 دینار والا تھا۔ اس طرح یہ کویسچن اس میں جو تھا، ایک بدبخت جو تھے اس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرتے، یہ دیکھیں اس کی باتیں، اس کا نام کیا تھا، کہتے یہ اس کا نام تھا۔ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کب شہید کیے گئے تھے، کس رمضان، 40 ہجری میں، یہ بات یاد رکھنی ہے۔ یہ تمام کے تمام گورنمنٹ بک سے ہیں۔ اس طرح یہ کویسچن تھا، اسلام کی پہلی شہید خاتون حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ اچھا، نیکسٹ یہ دیکھیں، یہ دیا گیا تھا، اس کا ترجمہ کرنا تھا، لا يدخل الجنہ قاطع۔ اینڈ دیکھیں نیکسٹ، یہ حضرت علی حجوری، جس کو داتا کہتے ہیں، اس نے ایک کتاب لکھا تھا اس بارے میں، تو باہر اکثر کویسچن آتا ہے، اس کتاب کا نام تھا کشف المحجوب۔ اینڈ یہ پتہ مکہ، اور یہ دیکھیں اس کا جو قبیلہ تھا بنو بکر، یہ چیزیں، تو یہ تمام کے تمام اسی طرح بک میں سے یہ کویسچنز آتے ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ واقعی اگر آپ نے تیاری کرنی ہے تو بکس کے ساتھ ساتھ آپ نے ویڈیوز کو، پچھلے جتنے بھی ویڈیوز ہیں ان کو اگر آپ واچ کرو گے تو آپ کو کافی آئیڈیا ہو جائے گا، اسپیشلی یہ پیپر بی کے جو سینٹنسز ہیں نا، اس پر آپ نے بہت زیادہ توجہ دینی ہے۔ یہ پیپر اے نہیں، پیپر اے، اس کا پاس ہونا کافی ایزی ہے، اس میں سے اکثر MCQs ایزی ہوتے ہیں، اور یہ 32 نمبر لینا میرا خیال اتنا مشکل کام نہیں، لیکن اس میں اکثر دوست فیل ہو جاتے ہیں پیپر بی میں۔ اور دوسری بات یہ کہ کم از کم آپ کو 70 سے زیادہ مارکس لینا ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کا ایکیڈیمک بھی اچھا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے دوستوں؟ تو ونس اگین اگر کسی کو چاہیے تو مجھے واٹس ایپ کر دیں، ان کو میں لنک سینڈ کر دوں گا۔ تھینک یو فار واچنگ، اور ویڈیو کو شیئر کریں دوستوں کے ساتھ۔